वसीयत एक शख्स कितनी जायदाद की, कितनी प्रॉपर्टी की कर सकता है, उसका डिपॉजिट का प्रोसीजर क्या है, और फिर डिपॉजिट के बाद उसकी रजिस्ट्रेशन का क्या प्रोसीजर है अगर कोई करना चाहे, और फिर डिपॉजिट किए हुए वसीयतनामे को खोलने का प्रोसेस क्या है कि उसके बच्चे वारिस उसको खोलना चाहें तो वो प्रोसेस क्या है। सिविल जज साहब भी आएंगे और फिर साथ में रजिस्ट्रार साहब भी होंगे और उसके बेनिफिशरीज भी होंगे और उनके सामने ये वसीयतनामा खोला जाएगा और फिर ये प्रोसेस मुकम्मल करके वो सुना के अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वकीलनामा की व्यूवर्स, आज हम आपके सामने एक इंतहाई सिंपल लेकिन इंतहाई ज़रूरी टॉपिक लेके आए हैं। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है वसीयतनामा क्या है, पाकिस्तानी कानून में क्या वसीयतनामे की कोई अहमियत है या नहीं है, और वसीयतनामे को कानूनन आपने रजिस्ट्रार साहब के पास रजिस्टर करना है या उसकी रजिस्ट्रेशन की कोई ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले जो मैं शार्ट सी इंफॉर्मेशन वसीयत के हवाले से आपको देना चाहूँगा वो ये है कि कोई भी शख्स अपनी जायदाद का 1/3 हिस्से से ज़ायद की वसीयत नहीं कर सकता। यानी अगर बिलफ़र्ज़ कोई शख्स अपनी औलाद में से एक को या एक से ज़ायद को लेकिन तमाम को नहीं, कुछ को एक्सक्लूड करके, कुछ को हटा के, कुछ एक को या एक से ज़ायद औलाद को वो अगर वसीयत करना चाहेगा तो याद रखें कि अज़रुए कानून और अज़रुए शरिया 1/3 हिस्से से ज़ायद का वो वसीयत नहीं कर सकता। और वसीयत बेसिकली तो ये हिदायत हैं और ये इंस्ट्रक्शंस हैं वालिद साहब या वालिदा साहिबा की तरफ से कि मेरे वफ़ात के बाद आप लोगों ने फ़लाँ काम करना है। मिसाल के तौर पर इसमें ये भी लिख सकता है कि आपने आपस में नहीं लड़ना, ताल्लुक़ अच्छा रखना है। ये एक उनकी हिदायत हैं आपके लिए। जिस तरह वो ज़िंदगी में आपकी रहनुमाई करते थे तो आपकी रहनुमाई के लिए उन्होंने वसीयत के ज़रिए अपनी वफ़ात के बाद भी आपके लिए एक डॉक्यूमेंट छोड़ा है। लेकिन अगर बिलफ़र्ज़ कोई प्रॉपर्टी किसी एक बच्चे को या उससे ज़ायद बच्चों को वो देना चाहते हैं तो फिर अपनी वफ़ात के बाद और वो उसकी वसीयत करना चाहते हैं तो ऐसी सूरत में वो 1/3 हिस्से से ज़ायद की जायदाद की वसीयत नहीं कर सकते। एक सूरत हाल में कर सकते हैं अगर तमाम बच्चे ये उनको कंसेंट दे दें, ये अपनी रज़ामंदी दे दें तहरीरी कि हमें कोई एतराज़ नहीं है अगर आप किसी एक शख्स को, हम में से किसी एक को अगर अपनी पूरी प्रॉपर्टी आप देना चाहते हैं अपनी स्वीट विल से तो हम ये इस पॉइंट पे राज़ी हैं कि आप दे सकते हैं। तो एक ऐसी सूरत में वो फिर 1/3 से ज़ायद की कर सकता है, अदरवाइज़ नहीं कर सकता। अब तो सुन लें कि हमारे कानून में वसीयतनामे को रजिस्टर कराना ज़रूरी नहीं होता, ये मैंडेटरी प्रोसेस नहीं है। आप उसको सिर्फ लिख के अपने साथ रख सकते हैं। एक कानून हमारे जो वसीयतनामे के हवाले से है और बड़ा इम्पॉर्टेंट है और इस हवाले से तकरीबन हमारे माशरे में आगाही न होने के बराबर है, वो ये है कि जो वसीयतनामे के हवाले से कानून है उसमें लफ्ज़ डिपॉज़िट लिखा हुआ है। अब वसीयत के हवाले से डिपॉज़िट कानून में किस चीज़ को कहते हैं तो ये सुन लें कि हमारे रजिस्ट्रेशन एक्ट 1908 का जो है उस पर ये लिखा हुआ है कि जब आप वसीयतनामा करते हैं तो आपके पास एक इख्तियार है। ये प्रोसेस भी मैंडेटरी नहीं है लेकिन इस प्रोसेस के आपके फ़वाइद हैं और वो फ़ायदे मैं इस वीडियो के एंड में आपको बताने वाला हूँ कि जिसका सबसे बड़ा फ़ायदा होगा वो आप एंड में सुनेंगे। तो सुन लें कि डिपॉज़िट क्या है। डिपॉज़िट बेसिकली जब आप विल बना लेते हैं तो विल को जब आप पैकेट में बंद करते हैं और बाहर की तरफ उस पे आप सील लगाते हैं, मोम की सील लगाते हैं या जो भी सील आप उसके ऊपर लगाते हैं, सील लगा के परमानेंटली उसको आप बंद करते हैं और फिर किसी डिस्ट्रिक्ट के रजिस्ट्रार साहब के पास जब आप जाते हैं और उनके पास उनको डिपॉज़िट कराते हैं, रखवाते हैं, तो इस प्रोसेस को हम डिपॉज़िट कहते हैं। ये सुन लें कि ये जो विल है आपने सब रजिस्ट्रार साहब के ऑफिस में नहीं डिपॉजिट कराना, उनके पास इस चीज़ के पावर्स नहीं ही हैं। सब रजिस्ट्रार वो ऑफिसर है कि जो कानूनन एक तहसील में
हुकूमत वक्त ने आपके लिए बिठाया होता है और आप जितनी भी आप लोगों के माबैन एग्रीमेंट्स होते हैं आप उनको उनके साथ रजिस्टर कराते हैं। तो वो जो ऑफिसर होता है वो तहसील में उसको हम सब रजिस्ट्रार कहते हैं, लेकिन उससे जो ऊपर का ऑफिसर है उसको रजिस्ट्रार साहब कहते हैं। वो डिस्ट्रिक्ट का एक ही रजिस्ट्रार होता है और उसको वो बेसिकली डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जो होगा वो रजिस्ट्रार होता है। वो आपका डिप्टी कमिश्नर जो होता है डिस्ट्रिक्ट का वही रजिस्ट्रार होता है और आप उसके साथ इस विल को डिपॉजिट करा सकते हैं। अब इसका जो प्रोसेस है वो सेक्शन 42 है डिपॉजिट करने का। वो बेसिकली रजिस्ट्रेशन एक्ट 1908 हमारे मुल्क का है जिसके सेक्शन 42 के ज़रिए आप उसको डिपॉजिट कराते हैं और सेक्शन 43 में आपको वो प्रोसेस बताता है सेक्शन 43 कि जिसके तहत आप उसको डिपॉजिट करेंगे तो किस तरह करेंगे। उसका भी तरीक़ेकार ये है कि जो पार्सल आपने जो पैकेट आपने पैक किया है जिसको आपने विल उसमें बंद करके सील किया है तो फिर उसके ऊपर आपने अपना नाम लिखना है, वल्दियत, कौमियत, सकूनत लिखनी है, मोबाइल नंबर आजकल के दौर में लिखना है और फिर उसके ऊपर आपने ये लिखना है कि ये वसीयतनामा मैं छोड़ के जा रहा हूँ, यहाँ आपके पास वसीयतनामा डिपॉजिट करा रहा हूँ। तो ये आपने करना है और इसके बाद जो रिक्वायरमेंट है लॉ की वो ये है कि जो रजिस्ट्रार साहब होंगे वो आपसे 2 आइडेंटिफायर्स मांगेगा, यानी आपने उनको 2 गवाह पेश करने हैं जो ये गवाही दें और ये आइडेंटिफाई करें रजिस्ट्रार साहब के सामने कि ये जो शख्स है जो विल को जो वसीयत को आपके पास डिपॉजिट कर रहा है हम इसकी तस्दीक करते हैं कि ये जो शख्स है ये वाक़तन यही शख्स है, हम इसको जानते हैं और हमारी शनाख्त पे आप बिल्कुल ये जो इसकी वसीयत है आप अपने साथ उसको डिपॉजिट करा लें। तो फिर जो रजिस्ट्रार साहब होंगे उनकी आइडेंटिफिकेशन यानी उनकी शनाख्त जो है वो अपने साथ लिख लेंगे, उनसे दस्तखत अंगूठे लगवा लेंगे कि जब मैंने इनसे इस शख्स से इसका वसीयतनामा लिया था तो फिर उस वक्त ये 2 शख्स ने इसकी शनाख्त की थी। तो अगर कोई शख्स अपनी इस वसीयतनामे को रजिस्टर कराना चाहे तो चूँकि रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस है वो वसीयत के लिए ज़रूरी नहीं है, कानून में ये मस्ट नहीं है कि आपने उसको रजिस्टर कराना है, लेकिन अगर कोई शख्स उसको रजिस्टर कराता है तो उसका प्रोसेस भी कानून में अवेलेबल है, ये ऑप्शन आपके पास है। आप इस तरह करें कि आपने रजिस्ट्रार साहब से ये कहना है कि मैं इसको रजिस्टर भी कराना चाहता हूं, तो जो रजिस्ट्रेशन की नॉमिनल सी फीस है वो आपको पे करके वो उस अपनी बुक में उसकी एंट्री भी करा लेते हैं। लेकिन उस सूरत हाल में आपने उसमें जो भी लिखा होगा वो उनको दिखाना होगा, पढ़ के समझाना होगा और वो उसके मुताबिक जो है उसको फिर रजिस्टर करेगा। आप उसकी सील लगा लें उसके सामने, 2 आइडेंटिफायर दे के वो सील होके वो अपने ऑफिस में लॉकर्स में उसको महफूज करेंगे, उसको डिपॉजिट करेंगे। और ये जो लॉकर होगा ये भी याद रखें कि ये फायर प्रूफ होगा, ये फायर प्रूफ लॉकर होगा जो रजिस्ट्रार साहब के ऑफिस में वसीयत नामों के लिए वाहिद ये बना होगा और उस पे खुदा न ख्वास्ता कल को उनके ऑफिस में फायर भी होती है, आग लगती है तो उस पर आग असर नहीं करता। ये इतना हुकूमत वक्त ने वसीयत को सिक्योर करने के लिए इतने जो स्टेप्स हैं उन्होंने कानून में इंट्रोड्यूस किए हैं। तो ये वसीयतनामे का डिपॉजिट करने का तरीक़ेकार है। अब कोई शख्स बिलफ़र्ज़ उनकी वो क्या साल बाद, 6 माह बाद, कुछ अरसे बाद, 10 साल बाद अभी वो हयात हैं, वो फिर चाहते हैं कि मैं इस वसीयतनामे को दोबारा उनसे जो रजिस्ट्रार साहब हैं उनसे ले लूं, तो ये प्रोसेस भी उनके पास कानून में अवेलेबल है। वो उनको अप्लाई करते हैं, रिटन एप्लीकेशन देंगे और जो रजिस्ट्रार साहब है वो उनको अपनी डिपॉजिट की हुई विल जो होगी, वसीयत होगी, वो वापस कर देंगे। तो ये अगर वो शख्स अपनी ज़िंदगी में लेना चाहे, लेकिन खुदा न ख्वास्ता उनकी डेथ अगर होती है तो अब अगर उसके वारिस होंगे तो उनके पास क्या प्रोसीजर है कि वो वसीयत को लें। तो ये सुन लें कि जब तक वो शख्स ज़िंदा होगा तो ये रजिस्ट्रार साहब ड्यूटी बाउंड हैं कि जिस दिन उसने अपनी वसीयत उनके साथ रजिस्टर की है
تو وہ ہر 3 سال بعد یعنی اس کی ڈپازٹ، اس کی وصیت کو اپنے ساتھ ڈپازٹ کرنے کی تاریخ سے ہر 3 سال بعد 1 جولائی کو وہ ان کے ایڈریس کے اوپر ان سے کانٹیکٹ کریں گے اور ان سے کہیں گے کہ اگر آپ نے کوئی ایڈریس چینج کی ہے، کہیں اور آپ شفٹ ہوئے ہیں، تو ہمارے پاس اپنے کوائف کو اپڈیٹ کریں، کیونکہ کل کو یہ پروسیس اس لیے قانون میں ہے کہ اگر ان کی ڈیتھ ہوتی ہے کہیں اور جا کے کسی اور سٹی میں، تو پھر وہ جو اس میں نامنی لکھا ہوگا یا وہ جو اس کے وارث ہیں، تو اس وصیت جو ہے تو ان کے سامنے اس کو کھولا جاتا ہے، تو پھر وہ مسٹ ہوتا ہے تاکہ ان کی بھی ویئر اباؤٹس کا پتہ چلے کہ وہ کہاں پہ شفٹ ہوئے ہیں۔ تو پھر یہ پروسیس اگر بالفرض کر کے ایک دن ان کی خود کی ڈیتھ ہوتی ہے، تو پھر اس وصیت نامے میں کے حوالے سے اگر اس کا کوئی وارث یہ سمجھتا ہے کہ انہوں نے اس کو اب لینا چاہیے رجسٹرار صاحب سے، تو پروسیس ہے وہ اپلیکیشن دیں گے، اپلیکیشن دے کے وہ اپلیکنٹ کے سامنے رجسٹرار صاحب جو ہوں گے وہ اس درخواست کنندہ کے سامنے اس کو کھولیں گے، اور جو بھی اس کے وارث ہوں گے، بینیفیشری ہوں گے، ان کو بھی بلایا جائے گا۔ اگر کوئی مزید ان کے وارث ہوں گے، بینیفیشریز ہوں گے، تو ان کو بلا کے رجسٹرار صاحب جو ہوں گے وہ اس جو پیکٹ تھا جس کو سیل کیا گیا تھا اور جو مرنے والے نے خود ڈپازٹ کیا تھا سیل کر کے، تو اس کو کھولیں گے اور سب کے سامنے میں، سب وارثوں کے سامنے، سب بینیفیشریز کے سامنے کھولیں گے اور پھر اس کو سنائیں گے۔ جب وہ پڑھ کے سنائیں گے تو اس میں جو بھی نامنی نکلے گی، یعنی نامنی اس کو کہتے ہیں کہ اب وہ وصیت میں کون سا رقبہ، کون سی پراپرٹی کس کو دینا چاہتا تھا اور کتنی دینا چاہتا تھا، تو اس حوالے سے وہ اس کی وصیت پڑھ کے اس نامنی کے حوالے کریں گے یہ وصیت نامہ، اور اس طرح یہ وصیت کا یہ چیپٹر یہاں کلوز ہو جائے گا۔ لیکن اگر بالفرض یہ یاد رکھیں کہ اگر کوئی شخص اپلیکنٹ ان کی وفات کے بعد نہیں آتا اور رجسٹرار صاحب کو یہ اپلیکیشن نہیں دیتا، میں بھی کہ ان کو وارثوں میں سے کسی کو یہ علم ہی نہیں تھا کہ ان کے جو والد صاحب تھے یا والدہ صاحبہ تھی انہوں نے وصیت چھوڑی ہے، تو ایسی صورت میں رجسٹرار صاحب جو ہوں گے جب ان کو معلوم ہوگا کہ فلاں شخص کی تو ڈیتھ ہو چکی ہے، کیونکہ انہوں نے لا میں ہر 3 سال بعد اس کی ویریفیکیشن کرنی ہے، اس کے ویئر اباؤٹس کی، وہ کہاں رہ رہا ہے، زندہ بھی ہے، فوت ہو گئے، تو جب وہ ویریفیکیشن کرنے کے بعد یہ معلوم ہوگا کہ وصیت نامہ جو ہے وہ جو جس نے وصیت کی تھی وہ شخص کی ڈیتھ ہو چکی ہے، تو ایسی صورت میں جو رجسٹرار صاحب ہوں گے اب وہ خود سے پروسیس انیشیٹ کریں گے۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ وہ تمام وارثوں کو نوٹس کریں گے، ایک ڈیٹ مقرر کریں گے، اور ساتھ میں یہ سن لیں کہ سول جج صاحب جو ہوں گے ان کو بھی ایک ریکویسٹ کریں گے قانوناً کہ آپ کے سامنے ہم وہ پارسل کھولیں گے تو آپ کی موجودگی عذرِ قانون ضروری ہے، تو ان سے بھی ریکویسٹ کر کے وہ بھی آئیں گے، سول جج صاحب بھی آئیں گے، اور پھر ساتھ میں رجسٹرار صاحب بھی ہوں گے اور اس کے بینیفیشریز بھی ہوں گے، اور ان کے سامنے یہ وصیت نامہ کھولا جائے گا، اور پھر یہ پروسیس مکمل کر کے وہ سنا کے جو بھی اس میں لکھا ہوگا وصیت پڑھ کے پھر اس کے بعد وہ جو نامنی اس میں ہوگی اس کے حوالے اس کو کر دیا جائے گا۔ اب یہ تو تھا ڈپازٹ کرنے کا پروسیس۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا وصیت نامے کو تحریری شکل دینا ضروری ہے یا یہ زبانی بھی ہو سکتا ہے؟ تو یاد رکھیں کہ وصیت نامہ زبانی بھی ہو سکتا ہے، کسی بھی ایگریمنٹ کی طرح یہ بھی زبانی ہو سکتا ہے، لیکن قانون یہ کہتا ہے، ہمارا رجسٹریشن ایکٹ 1908 کا یہ کہتا ہے کہ جو تحریری ہوگا اس کو پریزمپشن حاصل ہوگی زبانی کے اوپر، جو آپ کا تحریری وصیت نامہ لکھا ہوگا اس کو فوقیت حاصل ہوگی آپ کے زبانی وصیت نامے کے اوپر، کیونکہ وہ ایک تحریری ثبوت ہے۔ ہاں، ایک صورتحال ایسی ہے کہ جس میں تحریری اور زبانی پھر ایک لیول کی چیز ہو جائے گی، اور وہ یہ اسی قانون میں لکھا ہوا ہے کہ اگر آپ کا
یہ اورل جو ہے وصیت نامہ وہ زبانی وصیت نامہ کرتا ہے، اور ساتھ میں اس کا پوزیشن جو ہے وہ بھی اس ایک بچے کو وہ ہینڈ اوور کر دیتا ہے۔ تو یہ پوزیشن اگر اس کو ساتھ میں دے دی جائے تو پھر اگر وہاں پہ تحریری بھی ہو جائے تو تحریری اس سے اوپر کی لیول کی چیز نہیں ہے، بلکہ دونوں ایک ہی لیول کی چیز ہیں۔ تو یہ تھا وصیت نامے کے حوالے سے مکمل پروسیس، اس پوائنٹ سے لے کے کہ کتنی کی آپ کر سکتے ہیں، ڈپازٹ کیا ہے، پھر رجسٹریشن کیا ہے۔ ایک چیز آپ یہاں پہ یاد رکھیں کہ جب نامنی جو ہے اگر بالفرض وہ یہ سمجھتا ہے نامنی ہے یا اس کا جو بھی بینیفیشری وصیت نامے میں نکلتا ہے، اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ اب مجھے اس وصیت نامے کو رجسٹر کرانا چاہیے، تو یہ بھی یاد رکھیں کہ اگر وہ شخص اس کے والد صاحب یا والدہ صاحبہ جن نے وصیت کی تھی ان کی ڈیتھ بھی ہو جاتی ہے، تو نامنی یا بینیفیشری جو ہے اس کے پاس یہ اختیار ہے قانون میں کہ وہ رجسٹرار صاحب کے ساتھ کو یہ کہے یا وہ سب رجسٹرار صاحب کو کہے کہ آپ اس کو رجسٹر بھی کرائیں، میں اس کے ڈیوز جو ہیں وہ جو نامنل ڈیوز ہیں وہ میں پے کرنے کے لیے، جو ٹیکسز ہیں نامنل سے ہوتے ہیں، زیادہ نہیں، وہ پے کرنے کے لیے تیار ہوں، آپ اس کو رجسٹر کرائیں۔ تو وہ اس کو قانوناً رجسٹر کرائیں گے۔ تو یہ وہ ڈاکومنٹ ہے کہ جس وصیت نامہ کی جس کو آپ قانوناً رجسٹرڈ آپ کے اوپر قدغن نہیں ہے کہ اگر آپ رجسٹر کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں، نہیں کرنا چاہتے تو کوئی کمپلژن نہیں ہے، آپ نہ کریں۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم نے آپ کو بتایا کہ وصیت ایک شخص کتنی جائیداد کی، کتنی پراپرٹی کی کر سکتا ہے، اس کا ڈپازٹ کا پروسیجر کیا ہے، رجسٹریشن کیا مسٹ ہے، ضروری ہے یا نہیں ہے، ڈپازٹ کا پروسیجر، اور پھر ڈپازٹ کے بعد اس کی رجسٹریشن کا کیا پروسیجر ہے اگر کوئی کرنا چاہے، اور پھر ڈپازٹ کیے ہوئے وصیت نامے کو کھولنے کا پروسیس کیا ہے کہ اس کے بچے وارث اس کو کھولنا چاہیں تو وہ پروسیس کیا ہے۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو ضرور اس کو لائک دیں، چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو قانون کے بارے میں آگاہی ہو۔ تو آج کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔